बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लास्ट वीडियो में मैंने बिल्डिंग सेल्फ कॉन्फिडेंस पे बात की थी और मैंने शुरू में ये कहा था कि इसके दो पार्ट्स हैं कि एक सेल्फ डाउट होता क्यों है और फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस कैसे बिल्ड करते हैं। लेकिन मैं पहले सॉल्यूशंस देना चाहती थी कि आप कॉन्फिडेंस कैसे बिल्ड कर सकते हो। लेकिन सेल्फ डाउट की एक वजह होती है, सेल्फ डाउट जो क्रिएट होता है उसकी वजह होती है, और साइंटिफिकली थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं ताकि आप अपने साथ या हम अपने साथ थोड़ा सा रहम कर सकें, थोड़ा सा अपने आप को कंपैशन दे सकें, जान सकें, या अगर हम अपने बच्चों में या अपने स्पाउस में या अपने बहन भाइयों में चाहते हैं कि भाई उनमें कॉन्फिडेंस बिल्ड हो, लेकिन उनकी बातों से हम ज़िच हो रहे हैं, तो हम समझें तो सही कि या एम्पैथी क्रिएट कर सकें कि भाई वो क्यों इतना स्ट्रगल कर रहे हैं, राइट। तो सबसे पहले ये है कि चाइल्डहुड के जो हमारे एक्सपीरियंस होते हैं या हमारी चाइल्डहुड जो डेवलपमेंट होती है वो हम पे बहुत ज़्यादा असर रखती है, बहुत ज़्यादा। हमारे पेरेंट्स के साथ किस तरह की अटैचमेंट है, जो बच्चे कांस्टेंट और कंसिस्टेंट लव और सपोर्ट अपने पेरेंट्स से लेते हैं, उनको मिलता है ये एक खूबसूरत तोहफ़ा, ये खूबसूरत नेमत, ये खूबसूरत रिज़्क़ अलवदूद अलकरीम अर्रहीम की तरफ से मिल रहा होता है अपने पेरेंट्स की शक्ल में। उन बच्चों की अटैचमेंट्स स्ट्रॉन्ग होती हैं, उन बच्चों को अपने एडल्ट रिलेशनशिप्स में ट्रस्ट ज़्यादा होता है, उन बच्चों को सिक्योर होते हैं वो अपनी ज़ात के बारे में, और उनमें कॉन्फिडेंस होता है, ठीक है वो। लेकिन अगर किसी पेरेंट की जो अटैचमेंट अपनी औलाद के साथ है वो एंक्शस है या अवॉइडेंट है या नहीं है या मिसट्रस्ट है, वो बच्चा जो है उसका कॉन्फिडेंस नेचुरली लो होता है, नेचुरली उसको नहीं होता। आपके पेरेंट का इन्फ्लुएंस जो होता है आप पे वो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाता है। जैसे मैंने पहले कहा कि वो जो ओवर पेरेंटिंग वाले पेरेंट है, हेलीकॉप्टर पेरेंट कह लो, स्नो प्लाउइंग पेरेंट कह लो, वट पेरेंटिंग कह लो, कॉन्स्टेंटली बिकरिंग वाली, ये कर लो वो कर लो वो कर लो, जो बच्चों को लर्न सेल्फ हेल्पलेसनेस सिखाती है, उन लोगों का कॉन्फिडेंस कम होता है, उन लोगों को अपनी ज़ात पे यकीन कम होता है, उनको अपने फैसलों में अपना फ़ैसला लेने में बहुत टाइम लग जाता है। उनके दिमाग में यही आवाज़ें चलती रहती हैं, गलत गलत गलत, ऐसे नहीं वैसे नहीं, क्यों कैसे एक्सेट्रा एक्सेट्रा। वो अपने आप से ही नहीं निकल पाते कि वो कोई बेहतर डिसीजन सही टाइम पे ले लें, और अगर ले भी लेते हैं तो कितनी देर तक उस पर रूमिनेट करते रहते हैं कि पता नहीं सही किया है, पता नहीं सही किया है, पता नहीं सही किया है, एंड इट्स एक्सट्रीमली अनोइंग, इट्स एक्सट्रीमली अनोइंग। पर कोई जानबूझ के ये करता नहीं है, उसके साथ हो जाता है पेरेंटिंग की वजह से। और अगर यहाँ पे एक शॉर्ट साइड मैसेज में देती हूँ, हमारे वालिदैन भी इंसान हैं और वो जितना जानते और समझते और अपने हालात और वाक़यात की वजह से वो जो थे, जो वो बन चुके हुए थे, वो वही थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है कि उन्होंने हमें कैसे वालिदैन दिया या हम अपने बच्चों के लिए कैसे वालिदैन हैं। कॉन्शियसली अच्छा करने की कोशिश करना हर इंसान की ज़िंदगी की जिद्दोजहद है और हर रिश्ते में है। जो पास्ट में हो चुका, जिस पे किसी का इख्तियार नहीं था या था, वो बात पास्ट की है। आज की, अभी की, आपकी और मेरी स्टोरी में हम कर क्या रहे हैं, ये है वो ज़िंदगी जो हमने जीनी है। मैं क्या कर रहा हूँ अपनी ज़ात के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने स्पाउस के साथ, अपने अहलो अयाल के साथ। मेरी जब पूछ होगी तो मेरे रब से मैंने क्या कहना है कि रब तूने मुझे मौका अता फरमाया और मैंने क्या किया, या मैंने मौके तलाश करने की भी कोशिश की कि नहीं की, राइट। नंबर 2 ये कि हमारे जो रिलेशनशिप्स होते हैं, हमारे बहन भाइयों के साथ हमारी जो केमिस्ट्री होती है, हमारी जो बॉन्डिंग होती है या नहीं होती है, या हमारे शौहर और बीवी का जो रिलेशनशिप होता है, या कभी कभी कोई और बुजुर्ग बच्चे के साथ बड़ी ज़्यादती और नाइंसाफ़ी कर रहा होता है, और हमारा, या टीचर्स फॉर एग्जांपल, मैं कहती हूँ कि अल्लाह हर बच्चे को बहुत अच्छा टीचर नसीब फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। टीचर्स जो होते हैं वो कैसे टीचर्स होते हैं, ये बच्चे के कॉन्फिडेंस को बहुत ज़्यादा जो है वो इन्फ्लुएंस करता है, और वो फिर बड़े होकर भी आता है। दोस्तियाँ किस तरह की हैं, बुलिंग किस तरह से हुई है, इस वजह से भी इंसान में सेल्फ डाउट जो है वो आता है, आपका पीयर इन्फ्लुएंस। नंबर 3 जो है वो आपके अथॉरिटी फिगर्स होते हैं, जैसे कि मैंने कहा आपके टीचर्स, आपके कोचेस वगैरह वगैरह, राइट। जो स्टूडेंट जो है वो हर वक्त नेगेटिव फीडबैक जो ले रहा है, दे बिगिन टू सेल्फ डाउट देयर इंटेलिजेंस, और उनका कॉन्फिडेंस नीचे जाता है, और उनको, फॉर एग्जांपल, अक्सर आपने स्टोरीज में सुना होगा कि जो राइटर्स होते हैं वो ये कहते हैं, क्योंकि मैं खुद ऑथर हूँ तो मैं राइटर्स की स्टोरीज़ और राइटर्स की जर्नीज़ देखती रहती हूँ, तो अक्सर मैंने देखा है कि राइटर्स ये कहते हैं कि हमारा इंग्लिश का टीचर, 2 तरह के राइटर्स होते हैं। एक कहते हैं हमारा इंग्लिश का टीचर था या हमारा जो भी सब्जेक्ट का टीचर, उसने कहा था तुमसे कभी एक किताब नहीं लिखी, तुमसे क्या एक किताब का, तुम तो कभी ज़िंदगी में एक पेज नहीं लिख सकोगे। उन्होंने किताबें लिख डाली और उन किताबों को अवार्ड मिल गए। एक तो वो उस तरह के लोग थे।
اور ایک اس طرح کے لوگ تھے جن کو نہیں پتا تھا کہ ان میں یہ ٹیلنٹ ہے, لیکن ان کے ٹیچر نے ان کو سراہا, ان کو ان کا دل بڑھایا, ان کو اسکلز ان کے نکھارے, اور ان سے کہا تم سے یہ ہو سکے گا, یو آر ویری نیچرلی ٹیلنٹڈ, یہ کرنا ہے تمہیں, تم ضرور یہ کرو. اور ان بچوں کا پاتھ ہی چینج ہو گیا, ان کی زندگی بدل گئی, خوبصورت ہو گئی, دونوں کیسز میں. لیکن ایک جو پہلا والا کیس ہے, ان لوگوں کو پہلے سے زیادہ اسٹرگل کرنی پڑی, ان کو اپنے آپ میں یقین کرنا پڑا, ان کو اپنا کانفیڈنس بلڈ کرنا پڑا, ان کی زندگی میں کوئی چینجنگ فیکٹر آیا ہوگا یقیناً, جو انہوں نے سوچا کہ اچھا ٹھیک ہے ہمیں یہ کرنے کی ضرورت ہے. کوگنیٹو ڈسٹورشنز, اس پہ میں اپنی کتاب میں بھی بات کرتی ہوں کہ آپ کس طرح کا خیالات رکھتے ہو, آل یا نتھنگ تھنکنگ کی, اوور جنرلائزیشن کی, جس کو آپ پرفیکشنزم کہتے ہو. اگر میں نے یہ نہیں کیا تو پھر اس کا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں, اگر میں نے وہ ہو گیا تو پھر ہاں پھر ٹھیک ہے, لیکن ادروائز یہ نہیں. اگر کمپیریزن بھی کر رہے ہیں, اوور جنرلائزیشن بھی کر رہے ہیں, اپنے آپ کو تھکا رہے ہیں. آسان رہے ہیں. مشکل رہنے کے کسی کو بھی نمبر نہیں ملتا ہے. اچھی لائن ہے ویسے یہ, کبھی اپنے بچوں کو یا کبھی اپنے اسپاؤس کو یا کسی کو کہہ سکتے ہیں یار مشکل ہونے کے نمبر نہیں مل رہے. آسان ہو جاؤ, اپنی ذات کے لیے سب سے پہلے آسان ہو جاؤ, اپنی سوچ میں, اپنی بات میں اپنے لیے آسان ہو جاؤ. جو نیورو سائنس ہے سیلف ڈاؤٹ کی, وہ بیسکلی یہ کہتی ہے کہ ہمارا جو امیگڈلا ہے, جو ایک پورشن ہے ہمارے ایموشنز کو پروسیس کرنے کا, جب وہ چارجڈ اپ ہوتا ہے تو ہم سے اچھے ڈیسیجنز نہیں ہو پاتے, ہم اپنے اوپر کانفیڈنس نہیں رکھ پاتے, ہم سیلف ڈاؤٹ میں پھنس جاتے ہیں. جو کانسٹنٹ اسٹریس ہوتا ہے اس کی وجہ سے ہمیں جس کو کہتے ہیں نا وہ رک کے حوصلہ کر کے فیصلہ کرنے کی جو قوت ہمت ہوتی ہے وہ ہمیں ختم ہوتی جاتی ہے. تو اس کو پھر ری بلڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. جب آپ کانفیڈنس بلڈنگ کر رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو آپ کی سوچوں پہ, جو جس کو کہتے ہیں نا آپ نے اپنی سوچ کو چینج کرنا ہے, آپ نے اپنی سوچ کو کہنا ہے کہ ٹھہرو, رکو, کیا یہ سچ ہے, کیا یہ فیکٹ ہے, اس کے پیچھے سچائی کیا ہے, یا یہ پھر میری اوور جنرلائز تھنکنگ ہے. آپ اپنے آپ سے پوچھتے ہو یہ بات, رائٹ. سوشل کمپیریزن اور فیکٹرز, میں ہر دفعہ یہ بات کرتی ہوں کہ اگر آپ میں کانفیڈنس کی ویسے ہی کمی ہے, یا آپ کو اپنی ذات پہ کوئی اتنا خاص کوئی آپ کو اپنے آپ سے پیار نہیں ہے, یہ میں یہی کہوں گی کہ آپ اپنی سیلف اسٹیم آپ کی لو ہے جن بھی وجوہات کی وجہ سے, اور آپ اس کو بلڈ نہیں کر رہے ہو, اور پھر آپ اپنے آپ کو کسی اور سے کمپیئر کر رہے ہو, تو پھر آپ بیسکلی زہر کھا رہے ہو. مت کھاؤ. کمپیریزن کل کرتا ہے, کمپیریزن کہیں نہیں لے کے جاتا. میں اپنی ذات میں اس سے زیادہ اچھا کرنا چاہتا ہوں, اپنے کام اور کیریئر میں اس سے زیادہ حاصل کرنا چاہتی ہوں, دنیا میں, آخرت میں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک ہونے میں. جو بھی آپ کا انٹینشن ہے وہ ایک اچھی بات ہے, کریں. لیکن اگر آپ یہ کہہ رہے ہو کہ مجھے اس سے زیادہ کرنا ہے, مجھے اس سے زیادہ فالوورس چاہیے, مجھے اس سے زیادہ پیسے کمانے ہیں, مجھے اس سے زیادہ, اس کے بعد کوئی اور اس آ جائے گا, اور اس کے بعد کوئی اور اس آ جائے گا, اور اس کے بعد کوئی اور اس آ جائے گا, اور پھر زندگی ختم. تو خوش کب ہوئے؟ تو جو ملا اس کو انجوائے کب کیا, شکر کب کیا؟ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ہماری ذات کے لیے آسان کرے. سیلف ڈاؤٹ جو ہے نا وہ روٹڈ ہوتا ہے, کمبینیشن ہوتا ہے ہمارے چائلڈہڈ ایکسپیرینس کا, ہمارے اٹیچمنٹ سٹائلز کا, ہمارے سوچنے کے طریقے کا, رائٹ. اور کوچنگ میں آپ بیسکلی لوگوں کو ان چیزوں سے اویئر کراتے ہیں, اور پھر ان کو اس پہ کام کرواتے ہیں, ان چیزوں کو جس کو کہتے ہیں نا وہ جو گنجل سا بنا ہوا, اس گنجل کو کھلواتے ہیں انہی سے, ایکسرسائزز کے تھرو, ایکٹیویٹیز کے تھرو, بات چیت کے تھرو, اور پھر آپ ان کو ایک پاتھ دکھاتے ہو جس پہ کہ وہ چلتے ہیں اور اپنا کانفیڈنس بلڈ کرتے ہیں. آئی ہوپ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ چند باتیں ہماری سیلف ڈاؤٹ اور سیلف ڈاؤٹ کو ختم کرنے میں اور سیلف کانفیڈنس کو بلڈ کرنے میں کام آئیں گی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارم بن صفیہ کے چینل پہ ایجوکیشنل ویڈیوز اور کانسیپٹس کو سیکھتے رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.